हेलो एवरीवन। आज मैं आपकी खिदमत में एक नए मौजू के साथ हाज़िर हूँ और मौजू ये है कि क्या मसीही क़यादत के इख्तियार को हमें चैलेंज करना चाहिए या नहीं, या वो किसी वक्त भी किसी तरह के चैलेंज से मुबर्रा हैं। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इस मौजू पर या इसकी सपोर्ट में लोग 3 हवाला जात का तज़किरा करते हैं। एक तो ये कि लिखा है ज़बूर की किताब में कि मेरे ममसू को मत छूना। दूसरी बात, वो दाऊद की मिसाल देकर ये कहते हैं कि दाऊद ने साउल पर चूँकि हाथ नहीं उठाया था, इसलिए मसीही क़यादत को चैलेंज नहीं करना चाहिए। और तीसरी बात, इब्रानियों के नाम के ख़त में लिखा है कि अपने कायदीन के ताबे रहो, इसलिए भी मसीही क़यादत को चैलेंज नहीं करना चाहिए। बल्कि वो लोग जो मसीही क़यादत को चैलेंज करते हैं वो खुदा की सज़ा के हकदार ठहरते हैं। अब ये तीनों बातें किस हद तक दुरुस्त हैं, आइए देखते हैं। पहली बात कि मसीही क़यादत के लिए या मसीही कायद के लिए नए अहदनामे में अनॉइंटेड वन या ममसू का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ। ये हक जो था ये पुराने अहदनामे में सिर्फ इसराइली बादशाहों को हासिल था, चूँकि बतौर हुक्मरान वो खुदा का बराह रास्त चुनाव होते थे और उनके पास सियासी और उनके पास मजहबी या रूहानी और कानूनी और फिर मिलिट्री या अस्करी इख्तियार होता था। लिहाजा दाऊद का साउल के ख़िलाफ़ हाथ ना उठाना बुनियादी तौर पर बनी इसराइल कौम में इंतशार ना पैदा करने की बात थी। और दूसरी बात कि चूँकि बादशाह जो थे वो खुदा का बराह रास्त चुनाव होते थे, दाऊद ने साउल के ख़िलाफ़ हाथ ना उठाना का ये मतलब वाज़े किया था कि खुदा के इख्तियार के ख़िलाफ़ उसे बगावत नहीं करना। तीसरी बात कि दाऊद तशद्दुद के ज़रिए से किसी की जान लेना नहीं चाहता था। तो यूँ 3 बातों की वजह से दाऊद ने साउल पर हाथ उठाने से ग्रेज़ किया। वो लोग जो इस कहानी को जानते हैं शमूएल की किताब में, 2 दफ़ा कम से कम दाऊद को यह मौका मिला था कि वो साउल की जान ले ले, लेकिन उसने ये नहीं किया। पूरी कौम के मफाद में उसने साउल को तशद्दुद के ज़रिए उसके तख्त से अलग करने से गुरेज़ किया, ताकि कौम में किसी तरह का इंतशार पैदा ना हो और ना ही खुदा के ख़िलाफ़ बगावत हो। तो जो ममसू के ख़िलाफ़ हाथ उठाने की बात है ज़बूर की किताब में, वो किस तरह से या किस हद तक दुरुस्त है। तो जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था कि हमें 3 तरह की चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। जो है कॉन्टेक्स्ट, जो है लिटरेरी कॉन्टेक्स्ट, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट और कैनोनिकल कॉन्टेक्स्ट। तो इस सिलसिले में अगर हम लिटरेरी कॉन्टेक्स्ट देखते हैं ज़बूर की किताब में 105वें ज़बूर में, तो ये जो कहा गया है कि मेरे ममसूहों पर हाथ ना उठाना या उनको ना छूना, ये गैर कौमों को मुखातिब करके खुदा ने कहा था। मैं आपकी खिदमत में वो 2 आयत पढ़ता हूँ। 105वां ज़बूर उसकी 14वीं और 15वीं आयत लिखा है कि वो कौम से दूसरी कौम में और एक सल्तनत से दूसरी सल्तनत में फिरते रहे। उसने किसी शख्स को उन पर सितम नहीं करने दिया, बल्कि बादशाहों को उनकी खातर ये तंबीह दी कि मेरे ममसूओं को मत छूना और मेरे नबियों को कोई नुकसान मत पहुंचाना। इस बात से ये जाहिर हो जाता है कि ये उन लोगों के लिए हुक्म था जो बनी इसराइल में से नहीं थे,
بلکہ وہ لوگ جو بنی اسرائیل کے مخالف تھے اور بنی اسرائیل کے بادشاہوں کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے، خدا نے ان کو یہ تنبیہ کی تھی۔ جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ نئے عہد نامے میں مسیحی قائد کے لیے خدا کے ممسوح ہونے کا لفظ استعمال نہیں ہوا، نہ ہی ان کے پاس کوئی عسکری اور سیاسی یا لیگل یا قانونی اختیار ہوتا ہے۔ تو لہٰذا ان باتوں کا اطلاق مسیحی قیادت پر اس طرح سے نہیں ہوتا۔ اب تیسری بات جو عبرانیوں کے نام کے خط میں ہے کہ اپنے قائدین کے، پیشواؤں کے تابع رہو، تو وہ کیا بات ہے؟ تو جی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو اپنے کردار اور گفتار اور اپنے طرز عمل سے مسیحی شاگردیت کا نمونہ دیتے ہیں، یہ ان کے تعلق سے ہے، کیونکہ وہ جو استاد ہیں وہ زیادہ عدالت کے حقدار ٹھہریں گے۔ یعقوب کے نام کے خط میں ہمیں یہ ملتا ہے۔ تو یہ ایسا بالکل نہیں ہے کہ ہم اپنی مسیحی قیادت کی اندھی تقلید کریں، بلکہ نئے عہد نامے میں تو گروہی قیادت کی ترویج کی بات کی گئی ہے، یا اس کو پروموٹ کیا گیا ہے۔ گروہی قیادت کا مطلب ہے کہ کسی ایک شخص کے پاس اختیار نہ رہے، بلکہ ٹیم ورک ہو اور ہر شخص ایک دوسرے کو اکاؤنٹیبل ہو، جواب دے ہو ہر ایک کو، یہاں تک کہ کلیسیا کو بھی۔ تو اگر کوئی شخص اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتا ہے یا غلط تعلیمات کی ترویج کرتا ہے یا اس کو پروموٹ کرتا ہے یا غلط تعلیمات کلیسیاؤں میں اس کا رواج ڈالتا ہے، تو پھر اس کو چیلنج کرنا ضروری ہے۔ خطوط میں بار بار کہا گیا ہے کہ جھوٹے استادوں کے بارے میں خبردار رہو اور ان سے بچو۔ تو دو باتیں یاد رکھنی ہیں، ایک تو یہ کہ جو مسیحی قیادت ہے اس کے اختیار کو اس وقت چیلنج کیا جا سکتا ہے جب لوگ یہ دیکھیں کہ کوئی قائد اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتا ہے اور اپنے مفادات کے لیے اس اختیار کو استعمال کرتا ہے، یا وہ غلط تعلیمات کے پھیلاؤ میں کی وجہ بنتا ہے، اور وہ جو اپنے کردار، اپنے گفتار سے مسیحی شاگردیت کا نمونہ نہیں دیتا، ان کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، بلکہ اس کو چیلنج کرنا چاہیے۔ دوسری طرف کلیسیاؤں کو بھی یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ مسیحی قیادت پر یا اپنے قائدین پر بے جا تنقید اور غیبت اور بہتان سے بچنا ہے، کیونکہ اگین نیا عہد نامہ یہ حکم دیتا ہے کہ اپنے قائدین کی تابع فرمانی کرو۔ تو یوں یہ جو حوالہ جات ہیں، تین جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیے، جو وجوہات پیش کی جاتی ہیں کہ اپنے قائدان کے اختیار کو چیلنج نہ کریں، وہ اس کے حقیقی کانٹیکسٹ میں درست نہیں ہے، لیکن یہ بات درست ہے کہ قائدان کی تابع فرمانی کرنی چاہیے، وہ جو خدا کے خوف میں رہتے ہوئے اپنے کردار سے مسیحی تعلیمات کا درس دیتے ہیں اور ایمانداری سے خداوند کی خدمت کرتے ہیں، ان کے اختیار میں رہ کر ان کی تابع فرمانی کرنا ضروری ہے۔ لیکن جو قائدین ہیں ان کو یہ بات سمجھنا ہے کہ وہ آل ان آل نہیں ہے، بلکہ وہ سب کو جواب دہ ہیں، اپنے کولیگز کو، کلیسیاؤں کو، اور اپنے ساتھی مسیحی رہنماؤں کو۔ خداوند ہمیں اپنے کلام کی زیادہ سے زیادہ تحقیق کرنے کی توفیق بخشے، تاکہ ہم درستی سے اس کے کلام کو سمجھ سکیں اور دوسروں کو سکھا سکیں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔